4,000 दे रहे हो, नियत बांध रहे हो, कह रहे हो मौलाना सूरह तब्बत यदा के बजाय सब पे हिस्मा पढ़ दिया करो। कह मौलाना तुम्हें दो ही सूरत याद है, तब्बत यदा और कुल अल्लाह के आगे तुम नहीं पढ़ते हो। हमने कहा इमाम को 4,000 रुपया दोगे तो सूरह रहमान सुनोगे। भाई वो तब्बत यदा और कुल अल्लाह पढ़ करके दूसरी जगह ट्यूशन पढ़ाने नहीं जाएगा तो उसके बच्चे भूखे मर जाएंगे। अब आप कहोगे मौलाना ये कैसे? हमने कहा जब उसका दिल खुश करोगे तो उसका जहन तुम्हारी तरफ होगा। इनको इतनी सूरतें सुनाऊं कि सुभान अल्लाह लुत्फ अंदोज हो जाए और हमेशा ये नमाज पढ़ते रहे। लिहाजा इनका जहन अच्छा बनाओ, वरना नियत तो हम बांधे हुए हैं लेकिन ट्यूशन पढ़ाने की फिक्र लगी हुई। लेकिन ये इसका ये मतलब नहीं है कि उलमा इसको बहाना बनाए और ट्यूशन पढ़ाने की नियत नहीं। नमाज हम किसी मुक्तदी के लिए नहीं पढ़ते, अल्लाह के लिए पढ़ते। सुभान अल्लाह। आए है अरे मुक्तदी आए ना आए, हम इमामत अल्लाह के लिए करें। जब उसकी रजा पे राजी रहेंगे तो अल्लाह लोगों के दिलों में मेरी मोहब्बत को डालेगा। अरे अल्लाह गैब से जरूर मदद फरमाए। तो वो 3 भाई थे, भाई सब 2 को डाल दिया गया। अब एक अकेला बचा ना, बादशाह कह रहा है देख इनके अंजाम देख ले, तेरा भी यही हाल होगा। अब वजीर दौड़ा दौड़ा आया, कहा हुजूर ये बड़ा खूबसूरत है, अरब का जवान है, बड़ा हसीन है, बड़ा जमील है। अरे यार, कहा हुजूर इसको आप छोड़ दीजिए, मैं इसको ईसाई बना लूंगा, ये बड़ा होनहार लगता है, ईसाई बन जाएगा तो मेरी हुक्मरानी के लिए बड़ा अच्छा काम करेगा और आपकी शाही तख्त के लिए पायदारी के लिए बड़े अच्छे काम अंजाम देगा। उसने कहा अच्छा ठीक है, इसको ले जाओ, तुम इसको ईसाई बनाओ। अब तवज्जो से सुनना मुसलमानों, आज जरा सा भी टिप टाप देखते हो रोड पे, आंखें गंदी कर लेते हो। जरा से मोहल्ले में तुम्हारे पास किसी ने मुस्कुरा के तुम्हारी तरफ देख लिया तो तुम अपने जहन को गंदा करके उसके पीछे लग जाते हो। आज जरा सी कोई लड़की हसीनो जमील नजर आई तो तुम्हारी आंखें गंदी हो गई, तुम्हारा जहन गंदा हो गया, तुम्हारा दिल गंदा हो गया। सोचते हो हम इससे ख्वाहिशातें नफसानी पूरी कर लेते, काश ये लड़की मेरे पास आ जाती और मैं इसे अपना बना लेता, काश ये लड़की मिल जाती तो मैं इसे अपना बना लेता। खुदा की कसम, जिसकी निगाहों में जलवे यार होता है उसकी निगाहों में किसी का हुस्न नहीं समाता। जिसकी निगाहों में मुस्तफा का हुस्न आ जाता है वो दुनिया के हुस्न को लात मार देता है। जिसकी निगाहों में मुस्तफा का जलवा समा जाता है वो जमाने का जलवा भूल जाया करता है। अब सुनो मुसलमानों, वो ईसाई वजीर उस लड़के को लेकर के आता है और अपने घर में एक कमरे में उसको कैद कर देता है। उसके बाद में कहता है सुनो सुनो, तुम्हारा ये कमरा है, रोजाना तुम्हें यहाँ रहना है, वक्त पे खाना मिल जाएगा। और जब शाम का वक्त हुआ उसने अपने हसीनो जमील लड़की को बुलाया और कहा बेटी आज एक शिकार लेकर के आया हूँ, आज एक शिकार लेकर के आया हूँ जिसे अपने जाल में फंसाना है तुम्हें। लड़की ने कहा मेरी खूबसूरती का कोई जवाब नहीं है, अब्बा आप इजाजत तो दे, चंद घंटों में उसे ईसाई बना दूंगी। गई कमरे में जाने के बाद बैठी रही, क्या देखा वो अल्लाह का बंदा नियत बांध के रुकू सजदा कर रहा है। रात गुजारी लेकिन उस पर्दे मुजाहिद ने निगाह उठाकर नहीं देखा। चली आई, कहा कुछ काम हुआ? कहा अब्बा आज उसकी इबादत की रात थी। दूसरी रात गई तो बंदे मोमिन कुरान की तिलावत में लग गया। कहा हुआ काम? कहा अब्बा आज उसकी इबादत की रात। ऐसे ही 40-39 रातें गुजरी। जब 40वीं रात आई अब वो ईसाई लड़की जाके बन संवर के उस कमरे में पहुंची तो क्या देखा, वो नौजवान मुस्तफा की जानिब लो लगाकर मदीना तैयबा की तरफ खड़ा होकर के रसूलुल्लाह पर दुरूद और सलाम के नजराने पेश कर रहा है। अब सुनो, कोई जवाब नहीं देता है। अब वो लड़की आगे खड़े होकर के कहती है ए जवान, किस मिट्टी का बना है, किस पत्थर का बना है? क्या तेरे सीने में दिल नहीं है? क्या तेरे सीने में जो कलेजा नहीं है? क्या तेरे सीने में मोहब्बत और ख्वाहिश की कोई ललक नहीं है? वो जवान कहता है कहना क्या चाहती हो? वो औरत कहती है जमाना मेरे हुस्न जमाल को देखने के लिए तरसता है, मोहल्ले और बस्ती के लड़के मेरी एक झलक देखने के लिए परेशान रहते हैं, लेकिन आज 40 रातें गुजर गई है और मैं बराबर तेरे पास आ रही हूँ और तू मेरे तरफ निगाह नहीं उठाता। तो वो जवान कहता है ऐ लड़की नादान है, मैं जिसकी निगाहों में मुस्तफा का हुस्न समा जाए वो किसी और की तरफ नहीं देखा करता।
رسالت مسلک اعلی حضرت. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. اللہ اکبر کبیرہ. وہ کہتا ہے نادان سول ہم نے مصطفیٰ کو محبت کیا ہے اور ان کا جلوہ میری نگاہوں میں ہے، اور جن کا جلوہ جس کی نگاہوں میں آ جاتا ہے وہ دنیا کے حسن کی طرف نہیں دیکھا کرتا. میں مصطفیٰ کے جامع محبت کا مست ہوں، یہ وہ نشہ نہیں جسے ترشی اتار. اچھا اب وہ عیسائی کی لڑکی کہتی ہے میں مان گئی کہ تو بھی سچا، تیرا دین سچا، تیرے رسول سچے، سبحان اللہ بے شک سبحان تیری کتاب سچی، تیرے حبیب سچے، تیرے محبوب سچے، اب مجھے کلمہ پڑھا کے مسلمان بنا دے. سبحان اللہ. وہ بھی کلمہ پڑھتی. اب توجہ سے سننا، اب وہ لڑکی کیا کہتی ہے، اب ہم دونوں مسلمان ہو گئے، مصطفیٰ کا عشق سینے میں بسا لیا ہے، اب میں نے بھی مصطفیٰ کی طرف لو لگا لیا ہے، اب ہمارا یہاں ٹھہرنا ٹھیک نہیں ہے. تو کہا کرنا کیا چاہیے؟ کہا چل آج ہم آزاد ہو کر کے ایک نئی زندگی گزاریں گے، آزاد ہو کر کے اور امر کا پیغام زمانے کو پہنچائیں گے. وہ رات میں جاتی ہے، استبل سے 2 گھوڑے لے کر کے آتی ہے اور گھوڑا تیار کیا، دونوں رات میں فرار ہو گئے. مسلمانوں توجہ سے سننا، یہ آج ہمارے اعمال کردار ایسے ہیں کہ ہم سے لوگ دور بھاگتے ہیں. آج عالم یہ ہے، پہلے کہتے تھے امانت مسلمان پہ راس رکھ دو، وہ کبھی خیانت نہیں کرے گا، مسلمان کو گواہی بنا دو، کبھی وہ وعدہ وفا نہیں کرے گا، مسلمان سے سودا کر لو، وہ کبھی تمہیں غلط سودا نہیں دے گا. لیکن ہائے افسوس، آج ٹھیلا لگانے والا دن بھر مشقتیں کرتا ہے لیکن جب شام کو آتا ہے تو حرام روزی اپنے بچوں کو کھلاتا ہے. آج دکان کرنے والا اچھا خاصا بزنس کرتا ہے، اچھی خاصی محنت کرتا ہے، لیکن جب شام کو لاتا ہے تو روزی حلال نہیں کھلاتا ہے. آپ کہیں گے مولانا پیسہ ہمارا لگا ہے، پسینہ ہم نے نکالا ہے، آخر ہمارا پیسہ کیوں نہیں جائز ہے؟ تو میں کہتا ہوں سنو خدا کی قسم، اے تول ناپ کرنے والوں، اگر کسی کو ایک ذرہ برابر بھی تول ناپ میں خیانت کی ہے تو تم اس روزی کو جائز نہ سمجھنا، بلکہ وہ روزی حرام ہے. روزی وہی اچھی ہے جو مصطفیٰ کی سنتوں پر عمل کر کے کیا جائے. اللہ ماشاء اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. سمجھ رہے؟ سیب بیچنے والوں کو دیکھو ذرا، اچھا اچھا سیب اوپر لگا کے رکھا ہے، کٹا پھٹا سیب نیچے، سمجھ رہے؟ کٹا پھٹا نیچے لگا ہوا ہے. مولانا صاحب اب بھلا ہم آپ سے ایسا کریں گے، یہ بھی کہہ رہا بھلا ہم آپ کے ساتھ، یعنی آپ ہی کے ساتھ تو کریں گے، اس لیے کہ آپ ہی بولے والے ہم کو ملے ہیں. جھگڑا کر نہیں پائیں گے، آپ مار کر نہیں پائیں گے. زمانہ کہے گا ٹوپی لگا کر کے مار کر رہے آپ، سمجھ رہے؟ داڑھی رکھ کر کے کیا جھگڑا کر رہے ہو تم، جبہ پہن کے کیا جھگڑا کر رہے ہو تم. لیکن اسے کوئی نہیں کہے گا بدماش، اوپر صحیح لگایا تھا تو نیچے بھی صحیح لگانا چاہیے نا. 20 کلو والا بھی 70 میں بیچ رہا ہے، 70 والا بھی 70 میں بیچ رہا ہے. لہذا لوگوں، میں یہ نہیں کہتا کہ سب کرتے ہیں، لیکن جو کرتے ہیں وہ اپنا انجام جان لے. گھٹتولی کرنے والے میدان قیامت میں پکڑے جائیں گے، اور جب ان سے پوچھا جائے گا تو کتنوں کا حساب دو گے؟ تم نہیں دے سکتے ہو. ارے یار ہم اپنے اعمال کا حساب دے لے، بہت بڑی بات ہے. کتنے گرہوں کا گلا کاٹا ہے، بھلا ہم اتنا حساب کہاں سے دے پائیں گے؟ لہذا سنو مسلمانوں، وہ دونوں مجاہد، وہ دونوں میاں بیوی، وہ عورت، وہ عیسائی لڑکی اور وہ مجاہد مسلمان گھوڑے پر سوار ہوئے. سبحان اللہ. دوڑا ایک گھوڑا، دشت تو دشت ہے، دریا بھی نہ چھوڑے ہم نے، بحر ظلمات میں دوڑا دیے گھوڑے ہم نے. سمجھ میں دوڑایا گھوڑا، پیچھے سے پٹر پٹر کی آواز آئی. اب یہ فہم ہے کوئی سپاہی تو نہیں آ رہا؟ ہاں یہ خوف کھائے ہوئے تھے کہ بادشاہ ہوئے، وزیر اٹھائی، کوئی سپاہی تو نہیں رہا بادشاہ کے. جب پلٹ کر کے دیکھا تو کیا دیکھا؟ وہی تیل میں گرنے والے دونوں بھائی سوار ہو کے آ رہے. ارے بولو بولو بولو، ہمیں اکیلے نہیں آ رہے، فرشتوں کی جماعت. دنیا میں تھے تو اکیلے، لیکن جب رب کے نام پہ قربانی دی تو فرشتوں کی جماعت مل گئی، مرتبہ بڑھ گیا، درجات بڑھ گئے. پلٹ کے دیکھو میرے دونوں بھائی آ گئے. ٹھہر کے دیکھا، پوچھا بھائی ارے آپ تو میری نگاہوں کے سامنے تیل میں جل گئے تھے، تڑپ رہے تھے. میں نے آپ کی جان نکلتے ہوئے دیکھا، ہاتھ پیر آپ کو چلاتے ہوئے دیکھا، چھٹپٹاتے ہوئے دیکھا، نزا کے عالم میں آپ کو گھبراتے ہوئے دیکھا. آپ کے جلنے کا انداز ایسے تھا. وہ کہتے بھائی یہی تو سمجھانا چاہتا ہوں، وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتٌ. جو اللہ کے راستے میں مار دیے جائیں انہیں مردہ نہ کہو بلکہ وہ زندہ ہے. وہ تو ایک لمحہ کے لیے موت آئی تھی، اب تا قیامت ہمیں زندگی
लड़की अता कर दी गई है। रात अब वो आते हैं और उन दोनों का निकाह फरिश्तों के दरमियान करवा दिया जाता है। लिहाजा ईमान बहुत जरूरी है, ईमान बहुत जरूरी है। और ईमान कहते किसे हैं? वहाबियों से दूर रहो, देवबंदियों से दूर रहो, आलमियों से दूर रहो, मौदूदियों से दूर रहो। हाँ हाँ, पढ़ते नात पढ़ते सलाम जाए के जुमा में, और खालू आए जाए तो ता कहते ये हमारे खालू है। हमने कहा कहाँ रहते? कहा नाजिरपुरा में। कहा नमाज किसके पीछे पढ़ते? तो कहते वहाबियों के। बस वहाबियों देवबंदियों से दूर रहो। रिश्तेदारी तो तोहर नहीं है, नहीं है। अभी बॉर्डर ऐसे लगाए रहो कि इधर कोई पहुंचे ना पावे, समझ रहे हैं? वहाबियों देवबंदियों से दूर रहो। अल्लाह ताला इस महफिल को कबूल